ایمانداری آج بھی زندہ ہے اور اس کی بہترین مثال ناندیڑ کے معروف سماجی کارکن عبید لالا نے پیش کی ہے۔ انہوں نے ایک گمشدہ موبائل فون اس کے حقیقی مالک کو نہ صرف تلاش کیا بلکہ صحیح سلامت واپس کر کے معاشرے میں دیانتداری کی ایک بہترین مثال قائم کی۔ تفصیلات کے مطابق 22 اکتوبر کو عبید لالا حضرت پیر برہان نگر کے علاقے میں موجود تھے، جہاں انہیں ایک موبائل فون سڑک کے کنارے گرا ہوا ملا۔ انہوں نے فوری طور پر کسی لالچ کے بغیر موبائل کے اصل مالک کی تلاش شروع کی اور طویل انتظار کیا تاکہ فون پر کوئی رابطہ ہو سکے۔ بالآخر کچھ دیر بعد فون پر کال موصول ہوئی، جس میں ایک شخص نے خود کو سورج گائیکواڑ بتایا، جو تعلقہ آلیگاؤں ضلع پربھنی کا رہائشی ہے۔ انہوں نے کہا کہ وہ ناندیڑ کے کسی کام سے آئے تھے اور دوران سفر ان کا موبائل کہیں گر گیا تھا۔ عبید لالا نے ان سے وعدہ کیا کہ وہ ان کا موبائل صحیح سلامت واپس لوٹا دیں گے۔ وعدے کے مطابق انہوں نے ذاتی طور پر سورج گائیکواڑ سے ملاقات کی اور امانت داری کے ساتھ موبائل واپس کر دیا۔ موبائل ملنے پر سورج گائیکواڑ نے خوشی اور شکر گزاری کا اظہار کرتے ہوئے کہا، آج کے خود غرض دور میں بھی ایسے ایماندار لوگ ہمارے معاشرے کے لیے باعث فخر ہے۔ عبید لالا جیسے لوگ انسانیت پر ہمارا ایمان مضبوط کرتے ہیں۔ اس موقع پر عبید لالا نے کہا، میں نے موبائل کے مالک کو تلاش کرنے کی پوری کوشش کی۔ اگر وہ نہ ملتے تو میں یہ موبائل پولیس اسٹیشن میں جمع کراتا تاکہ پولیس اہلکار اس کے حقیقی مالک کو تلاش کر کے اس تک یہ پہنچا دیتے۔ انہوں نے عوام سے بھی اپیل کی کہ اگر کسی کو کوئی قیمتی چیز ملے تو وہ اسے اپنے پاس رکھنے کے بجائے فوراً نزدیکی پولیس اسٹیشن میں جمع کرا دے۔ یہی انسانیت اور دیانتداری کا تقاضا ہے۔ ناندیڑ کے شہریوں نے عبید لالا کے اس نیک عمل کو قابل تقلید مثال قرار دیا اور انہیں ایمانداری کا سفیر کہہ کر سراہا گیا۔ سوشل میڈیا پر بھی ان کے اس اقدام کی خوب تعریف کی جا رہی ہے۔ کئی صارفین نے لکھا ہے کہ عبید لالا جیسے لوگ ہی سماج میں بھروسہ اور امید قائم رکھتے ہیں۔ بیورو رپورٹ MCN اردو نیوز۔ माझं नाव सूरज गायकवाड आहे। मी राहणारा आलेगाव सौरात इथला आहे आणि माझा फोन पिरपुरा नगर या भागामध्ये काही कामास्तव हरवला आणि मी 3 वाजता हरवल्यानंतर मला ज्ञातच नव्हतं की माझा मोबाईल हरवलेला आहे। मग मी काही वेळ जेव्हा नांदेडच्या बाहेर निघालो तेव्हा मला कळालं की माझा फोन हरवला। मग मी फोनवर कॉल केल्यानंतर उबेद लाला यांनी फोन उचलला आणि ते म्हणाले की तुझा फोन आहे, तू काही घाबरू नको, माझ्याजवळ आहे फोन आणि मी थोड्या वेळात तुला फोन देईल। नाही तर त्यांनी मला इथं त्यांच्या हॉटेलच्या ओपनिंगसाठी त्यांनी इथं बोलिलं मला आणि माझा फोन देऊन मला त्यासाठी मी त्यांचा आभार मानतो। धन्यवाद उबेद लाला भाई। मैं पीर बुरहान से खड़गपुरे की तरफ आ रहा था। रास्ते में मुझे एक फ़ोन नज़र आया तो मैंने फ़ोन उठाया और थोड़ा सा गड़बड़ी में था, इसलिए मैं सोचा कि थोड़ी देर तक अगर ये फ़ोन पर कुछ कांटेक्ट आता है तो फ़ोन उस व्यक्ति तक दे देते हैं। अगर कोई इससे राब्ता नहीं करता है तो ये फ़ोन हम पुलिस स्टेशन को दे देंगे और वो फ़ोन उस शख्स तक पहुंच जाएगा। लेकिन थोड़ी देर के बाद फ़ोन आया और एक बंदे ने फ़ोन किया। वो बंदे तक ये फ़ोन को हमने सही सलामत पहुंचाया। इसलिए पहुंचाया कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि जिस चीज़ में हमारी मेहनत शामिल नहीं होती है वो चीज़ हमारे लिए हराम करार दी गई है। तो ये चीज़ हमारे लिए हराम थी, इसमें हमारी कोई मेहनत नहीं थी और अमानतदार तक उसकी अमानत को सही सलामत पहुंचाना ये हमारा इस्लामी फ़रीज़ा है और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत भी है। तो उस पर अमल करने की गर्ज से हमने ये फ़ोन सही सलामत उस शख्स तक पहुंचाया और उस शख्स ने हमारा शुक्रिया अदा किया। और मैं तमाम ही लोगों से गुजारिश करता हूं कि अगर आपको किसी भी किस्म का कोई भी कीमती सामान, बैग वगैरह अगर रास्ते में कहीं मिलता है तो उस शख्स तक पहुंचाने की कोशिश करें या फिर पुलिस स्टेशन से राब्ता करके वहां पर जमा करवा दें। आदाब कलेक्शन लाया है शानदार ऑफर्स। त्योहार को बनाए यादगार स्टाइल और बचत के साथ। जी हाँ, आदाब कलेक्शन में खुसूसी फेस्टिवल ऑफर्स, चाहे लेडीज फैशन हो, जेंट्स वियर या बच्चों का कलेक्शन, यहाँ हर किसी के लिए है कुछ खास और निराला। लेडीज स्पेशल ब्राइडल सूट, पार्टी वियर और फेस्टिवल स्पेशल कलेक्शन, खूबसूरती, स्टाइल और फैशन का बेहतरीन इम्तिजाज। रोजमर्रा इस्तेमाल के लिए जदीद और पुरकशिश डेली वेयर्स ड्रेसेस दस्तयाब है। जेंट्स फैशन लीलैंड के ब्रांडेड शर्ट्स पर धमाकेदार ऑफर सिर्फ 1100 रुपए में। जीन्स पैंट में किलर, स्पाइकर, लेविस और
रॉन जैसे ब्रांडेड जीन्स निहायत सस्ते दामों पर यहाँ दस्तयाब है। जदीद दौर के रुझानात से हम आहंग शटिंग और शूटिंग के शानदार डिजाइन्स, हर रंग, हर साइज और हर मौके के लिए खास आला क्वालिटी के फैब्रिक्स, नफीस स्टिचिंग और नरमी व पायदारी का हसीन इम्तिजाज जो दे आपके एतमाद को नया अंदाज। चाहे हो दफ्तर का लिबास, शादी की तकरीब या कोई और स्पेशल मौका, आदाब कलेक्शन में है हर ज़ौक़ के लिए बेहतरीन इंतखाब। बच्चों के लिए रेडीमेड कपड़ों की वसी रेंज, स्टाइल, कंफर्ट और कलरफुल वेयर्स के साथ कुर्ती, ब्लेजर, शेरवानी सब एक ही जगह, एक ही छत के नीचे। आदाब कलेक्शन, जहां मियार और फैशन साथ चलते हैं। खरीदारी के लिए राब्ता करें। आदाब कलेक्शन, शमीम अब्दुल्ला हाउस, टायर बोर्ड, देगलूर नाका, नांदेड़।